बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग नकवी रिपोर्ट्स देख रहे हैं, मेरा यूट्यूब चैनल और टिकटॉक अकाउंट। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि जो एक पिंकी पिंकी खातून बड़ी मशहूर हो रही हैं, डॉन और ये और वो, इनके हवाले से जो मालूमात आती जा रही हैं, जैसे कल जब ये वायरल हुई कि इनके जो टोर थी, बड़ी अकड़ थी, हाथ में पानी की बोतल, पजामा पहनी हुई और टी शर्ट पहनी हुई, और ये ऐसे चल रही थी और उनको पुलिस वाला सिक्योरिटी दे रहा था, बीबी यहाँ चलिए, बीबी वहां चलिए, इस तरीके से करके एक अकड़ थी जो अकड़ फू हो गई उनकी। और इनको अब 3 दिन के लिए जिस्मानी रिमांड पे तलब कर लिया गया है। और फिर उनको, आपको पता है कि फिर बहुत सारे बड़े बड़े नाम बाहर आएंगे। लेकिन मसला क्या है, पिंकी है या अरमगान है, आपको पता है अरमगान का केस बहुत मशहूर हुआ था, ठीक है। अभी भी उसके फाइनल रिजल्ट्स नहीं आए हैं, सजा नहीं हुई है अभी तक, ना अरमगान को ना उसके बाप कामरान कुरैशी को, जिसको पिछले साल हम लोगों ने बड़ा एंजॉय भी किया। लेकिन मामला ये है कि ये आखिर ये ड्रग्स का मामला जो है खत्म कब होगा। और अरमगान ने कुछ नामों का इंकिशाफ किया, इसने ये भी इंकिशाफ करेगी। वो नाम पब्लिकली जो है डिस्क्लोज होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि खाली ये एक पिंकी है ना, ऐसी कितनी पिंकियां फिर रही होंगी, ठीक है। और पता नहीं कितने अरमगान और होंगे। ये ड्रग्स का अभी आप देखे, उसकी ऑडियो देखे ना, पहले तो वो कह रही थी कि मुझे गिरफ्तार कर सकते हो तो कर लो, पहले भी आए 15-15 साल के बाद, जो इन्होंने बाद में फोन करके कहा कि 15 साल हो गए लेकिन तुम्हें जो गिरफ्तार नहीं कर सके, और फिर आए, फिर ये तुम लोग कर लो जो करना है, अब आगे कानून के शिकंजे में। लेकिन अगर ये वीडियो वायरल नहीं होती तो मेरे ख्याल में पिंकी ने छूट जाना था, हो सकता है आगे छूट भी जाएगी। जैसे कि इसके बारे में पता चल रहा है कि 7 साल कबल, मतलब सॉरी 7 साल कबल नहीं, कुछ साल कबल लाहौर में इसके ऊपर छापा पड़ा था और इसको 7 करोड़ रुपए लेके तो पुलिस ने छोड़ दिया था। इंसानी जान, नस्लें खराब हो रही हैं, उससे कोई सरोकार नहीं है। पैसा आना चाहिए, इज्जत जाने आने जाने वाली शय, ठीक है। पुलिस ने रिवायती तरीका अपनाते हुए मुजरिम को जो है वो पनाह दी, 7 करोड़ रुपए लेके छोड़ दिया। आप सोच सकते हैं कि पैसे के खातिर ईमान बेचना किस कदर बड़ा जुर्म है, वो यहां पर हुआ है। अब ये खातून जो है, ये जब अरेस्ट होने वाली थी, इनको पहले से शायद पता था कि मैं जो वो गड़ जाऊंगी इस मरतबा, तो उन्होंने पहले से वो जारी कर दिया कि भाई मैं जो मुझे अगर खुदा न खास्ता कुछ हो जाता है, मतलब आप देखें कि अगर एक तो जुर्म कर रही है, उस पर खुदा का नाम इस्तेमाल करना कि खुदा ना खास्ता, यानी अल्लाह ना करे मुझे कुछ हो जाता है, वाह। क्या आप इनके वो देख लें, अल्लाह पे ईमान भी है और 2 नंबर काम भी कर रहे हैं, ऐसे ईमान तो भाई फिर क्या ही गई है आपको। खैर, कहती कि अगर मुझे खुदा न खास्ता कुछ हो जाए तो ये कोई साहब जो है वो मेरे यही नंबर ऑन रहेगा, इसी से आप लोगों के साथ जो है वो डीलिंग करेंगे और माल चलता रहेगा, कार्रवाई चलती रहेगी, बिजनेस चलता रहेगा। पिंकी साहबा के 2 भाई जो वो भी पहले गिरफ्तार हो चुके हैं लेकिन छूट गए, रिश्वत ली होगी जाहिर है, जब भी तो छूटे होंगे। फिर पिंकी जो है वो अपने भाई की गर्लफ्रेंड से जो है वो ये काम करवाती थी। एक खबर और भी पता चली है कि लाहौर से या पंजाब में, हाँ जहां से भी ये रहती थी पंजाब में, लाहौर से, वहां से खवातीन के जरिए ट्रेनों के जरिए जो है यहाँ पर भेजती थी और वहां पर राइडर खड़े हुए होते थे, राइडर के हाथों जो है ये माल आगे भेजा जाता था। तो ये हाल है, मतलब इतना मुनज्जम तरीके से ये काम हो रहा है और उसके बाद भी वो ये नहीं कि भाई ये काम बंद हो, अब वो काम चलता रहेगा, इन्हीं के नंबर से चलेगा। ये आखिर ड्रग्स जो है ये आ कहां से रही है, जाहिर है कि आपको पता है कि कहां से आ रही है, वादी कीरा से आ रही है ये। और उसमें आप देखें खातून की आप कारीगरी देखें, घर में जो है वो रेड वाइन जो होती है वो बनाने की माहिर थी, घर में वो भी बना रही थी जिस वक्त इनके ऊपर छापा पड़ा है। लाल दारू, और ये लाल दारू पीता कौन है ज्यादातर, आपको पता है एलिट क्लास के लोग पीते हैं, मिनिस्टर्स वगैरह पीते हैं। तो जब हमारे यहाँ मिनिस्ट्री अगर इन्वॉल्व होगी, हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो सारे इसके अंदर इन्वॉल्व होंगे, तो कद्दू को यहाँ पर कुछ खुशहाली आएगी। और जिसको भी वाकई में वो कहते थे कि कराची दुबई है, कमाने का धंधा जो है, मतलब कमाई का धंधा, वो ये कराची बनाया हुआ सबने। लाहौर से आ जाइए, सिंध से आ जाइए, केपीके से आ जाए, बलोचिस्तान से आ जाए, कश्मीर से आ जाए, अमेरिका से, इटली से आ जाए, 2 नंबर काम कीजिए यहाँ पर कराची में जो है वो लोगों की जिंदगियां बर्बाद करें।
ان لوگوں کے اندر تو مطلب یہ تو بے ضمیر قوم ہے نا، یہ جو جتنے بھی ڈرگ ڈیلرز وغیرہ ہیں یا 2 نمبر کام کرنے والے ہیں. لیکن ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے جو وہ آخر اپنی ذمہ داریاں صحیح طریقے سے کیوں نہیں نبھا رہے ہیں؟ ابھی آئی جی سندھ اگر وہ ویڈیو وائرل نہیں ہوتی، آئی جی سندھ ایکشن نہیں لیتے. اور کیا آپ کو کیا پتا، کیا ان کو پتا نہیں تھا کہ یہ سب ہو رہا ہے؟ پتا ہوگا 110% پتا ہوگا کہ فلانی عورت جو وہ یہ کام کر رہی ہے، یہاں پر کہاں کون کام کر رہا ہے. پولیس کو ہر چیز کی اطلاع ہوتی ہے، لیکن آخر کیوں مجرموں کو جو ہے پناہ دی جاتی ہے؟ کراچی میں ہو رہا ہے نا، چھوڑو ہمیں کیا. تو کراچی میں تو سندھی بھی جو ہے بیچارے وہ بھی اس نشے کا شکار ہو رہے ہوں گے، پنجابی پٹھان بلوچ بھی شکار ہو رہے ہوں گے، کشمیری بھی، بلتی بھی، سب لوگ شکار ہو رہے ہوں گے اس کا. آپ سوچیں کہ ان لوگوں کی ضلالت کیا ہے کہ اسکول کالج تعلیمی ادارے جو ہیں اس میں یہ بچوں کو نشوں پہ لگا رہے ہیں. اور یہ جو ایلیٹ کلاس والے ہیں، یہ ذرا اپنے آپ کو اوقات میں رکھیں کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ پارٹیوں میں جا رہے ہیں. پارٹی میں کیا ہوتا ہے؟ ڈانس ہوتا ہے، صرف ڈانس ہوتا ہے. آپ کی بیٹیاں کیا منہ کالا کر کے آ رہی ہیں، آپ کے بیٹے کیا منہ کالا کر کے آ رہے ہیں، وہ سب کو پتا ہوگا. ہاں نہیں ہم لوگ تو کھلے براڈ مائنڈیڈ لوگ ہیں، یہ تو چلتا رہتا ہے. تو یہ چلتا ہے آپ کی بیٹی کے کئی بوائے فرینڈ اس کے بعد شرافت کا لبادہ اوڑھ کے آپ تو کھڑے ہو جاتے ہوں گے. ایسی لڑکی کو کون منہ لگاتا ہوگا، ایسے لڑکوں کو کون منہ لگاتا ہوگا؟ آپ اپنی نسل خود برباد کر رہے ہیں جو والدین اپنی اولاد پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں کرتے. اور پھر ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں کہ والدین سے یہ اولاد بدتمیزی کر رہی ہے. تو ظاہر ہے آپ لوگوں نے ڈھیل دی ہوئی ہے تو آپ کی اولاد بدتمیز نکلے گی نا. آپ لوگ خود بھی 2 نمبر زیادہ تر لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر اولاد وہی کہے گی ہمارا والدین کون سے اچھے ہیں. تو جب آپ غلط کام کرو گے تو آپ کی اولاد جو ہے وہ مکافات عمل ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا. اب وہ 14 سال کی عمر سے ماڈل بننے کے لیے کراچی آئی تھی اور یہاں پر آ کے انہوں نے ماڈلنگ شروع کر دی کوکین کی. سب سے زیادہ خطرناک نشہ ہے یہ. آئس سے اسٹارٹ کیا، آئس سے کوکین پر آ گئے. کوکین گھر میں بھی بناتی ہیں اور اس کے بعد لال دارو بھی بناتی ہے. ماں بھی انوالو ہو گئی، ظاہر ہے والدین بھی دیکھ رہے ہوں گے بھائی ہماری بیٹی پیسہ آنا چاہیے. وہ لاہور میں جہاں پر ان کو پکڑا گیا وہ کرائے کا فلیٹ تھا جس میں اس وقت آن دا اسپاٹ ہی بن رہی تھی. کبھی ارمغان کی صورت میں آتے ہیں، کبھی اس کی صورت میں آتے ہیں. یہ چیزیں ہم لوگ آخر کب تک دیکھتے رہیں گے بھائی؟ یہ چیزیں ان کے اوپر ہمارے اداروں کو سخت ایکشن لینا چاہیے. ہماری جو سندھ کی خاص طور پہ آئی جی صاحب ہیں وہ ذرا اس کے اوپر سخت نوٹس لیں. آپ کی بدنامی ہو رہی ہے، ہمارا کیا جا رہا ہے؟ لوگوں کو پولیس سے اور نفرت ہو رہی ہے ان چکروں کی وجہ سے کہ آپ لوگ 2 نمبر کاموں میں آپ لوگ کو پتا ہے کہ یہ چل رہا ہے. کراچی میں چرس کے اڈے کھل گئے، جگہ جگہ شراب کے اڈے کھل گئے. 2 نمبر لڑکیاں وہ پارلر، آئس کریم پارلروں میں کیا ہو رہا ہے وہ دیکھا ہے آپ لوگوں نے؟ یہ کبھی ہوا تھا کراچی میں؟ یہ حرکتیں ہوتی تھی لیکن اب ہو رہی ہیں. جو کبھی نہیں سنا تھا کہ یہاں پر کسی کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ کوئی غلط کام ہو رہا ہو وہ سب یہاں ہو رہا ہے. بچوں کو نشے کے عادی بنا دیا جو کبھی کسی کے الطاف حسین کے دور میں نہیں تھا. یہ ان کے دور میں سب کچھ ہو رہا ہے. دبئی واقعی میں دبئی بن گیا ہے یہ ان بغیرتوں کے لیے. یہ آتے وہاں سے یہاں پر آ کے کماتے ہیں اور 2 نمبر طریقے سے کماتے ہیں. کیا یہاں پر جو ہے وہ صاف ستھرے پنجابی نہیں رہتے؟ بہت رہتے ہیں جو کسی کے کام میں نہیں اپنے کام سے کام رکھتے ہیں. بہت نائس لوگ ہیں، سندھی ہیں، پٹھان ہیں، بلوچ ہیں، سرائکی ہیں، محنت مزدوری کر رہے ہیں یا کسی اچھے عہدے پہ بھی ہیں، حرام کرنے والا نہیں کھاتے. لیکن یہ کون لوگ ہیں جو چند لوگ ہیں پورے معاشرے کو، پوری نسلوں کو برباد کر رہے ہیں یار یہ ہماری. اور یہ کوئی دیکھیں، یہ بچوں سے میں بات کر رہا ہوں، یہ جو ہے نا یہ کوئی فیشن نہیں ہے. نشہ وغیرہ کوئی فیشن نہیں ہے. یہ کیا آپ ایلیٹ کلاس کے تو آپ نشے کریں گے اور وہ ناک بند کر کے ایک نتنے سے جو ہے وہ پاؤڈر سونگیں گے؟ یہ کوئی بہت بڑا کارنامہ کر دیا. لعنت ہے آپ کے اوپر اگر آپ کی یہ سوچ ہے. آپ لوگ اے لیول او لیول سے کم میں تو پڑھتے نہیں ہیں. آپ لوگوں کو یہ تعلیم ملتی ہے تو اس سے تو اچھا ہمارے یہ جائل جبٹ اسکول کے جو بچے ہیں. جائل جبٹ اسکول سے مراد یہ کہ جو جن کے ٹیچرز بھی پڑھے لکھے نہیں ہیں لیکن وہ پھر بھی تعلیم دینے کی کوشش کر آگے، تو ان میں انسانیت ہے، ان بچوں میں انسانیت ہے. آپ سے تو کروڑوں درجے بہتر ہیں. تو خدا کا واسطہ اپنی نسل کو بچائیں اور یہ ان چکروں سے نکالیں. اللہ حافظ.